नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तीसरा पारा सूरत आल इमरान, आयत नंबर 65 से 68 तक। लफ्ज़ी तर्जमा। या अहलल किताबी, अहले किताब, लिमा क्यों तुहाज्जूना झगड़ते हो फ़ी इब्राहीमा, इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में, अमा और नहीं उनसिलत नाजिल की गई तौरात वाल इंजील और अंजील, इल्ला मगर मिन बाद ही उनके बाद, यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद। अफला बस क्या नहीं ताकिलून तुम समझते। फरमाया ए अहले किताब, तुम इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में क्यों झगड़ते हो, जबकि तौरात और इंजील तो नाजिल ही इनके बाद की गई हैं, तो क्या तुम समझते नहीं। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मुतल्लिक झगड़ने का मतलब ये है कि यहूदी और नसरानी दोनों दावा करते थे कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम इनके दीन पर थे, हालांकि तौरात जिस पर यहूदी मान रखते थे और इंजील जिसे नसरानी मानते थे, जो दोनों किताबें इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सैकड़ों बरस बाद नाजिल हुई। फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम यहूदी या नसरानी क्यों कर हो सकते थे। हमारी उम्मत से भी अगर कोई बाद में बनने वाला कोई गिरोह जो किताब और सुन्नत पे कायम ना हो और दावा ये करें कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिरोह में से हैं, तो जबकि उनके बाद जब जो जिस चीज़ की बुनियाद रखी गई वो कैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुन्नत के मुताबिक ही नहीं है, वो कैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन में वो शामिल हो सकते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं अफला ताक़िलून, तो क्या तुम समझते नहीं। हा अंतुम हाउलाई, देखो कि तुम वो लोग हो, हा जज तुम झगड़ा किया तुमने, फीमा उस बारे में, लकुम तुम्हारे लिए भी जिसका इल्मुन इल्म है, वालिमा बस क्यों तो हा जूना तुम झगड़ते हो, फीमा उस बारे में, लैसा नहीं है लकुम तुमको भी जिसका इल्मुन कोई भी इल्म, वल्लाहु अल्लाह यालमु जानता है, व अंतुम और तुम ला तालमून नहीं जानते। फरमाया देखो तुम वो लोग हो कि तुमने इस बात में झगड़ा किया जिसके मुतालिक तुम्हें कुछ इल्म था, तो इस बात में क्यों झगड़ते हो जिसका तुम्हें कुछ इल्म ही नहीं, और अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते। बेशक तुम्हारे इल्म और दियानत का तो ये हाल है कि जिन चीज़ों का तुम्हें इल्म है, यानी अपने दीन और अपनी किताब का, इसकी बाबत तुम्हारे झगड़े बेअसल भी हैं और बेअक्ली का मजहर भी, तो फिर तुम इस बात में क्यों झगड़ते हो जिसका तुम्हें सिरे से इल्म ही नहीं, यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम की शान और उनकी मिल्लत हनीफिया के बारे में जिसकी एसास तौहीद और इखलास पर है। इस आयत में ना सिर्फ गलत तौर पर झगड़ा करने से मना किया गया बल्कि मतलकन झगड़ने से भी बचने की नसीहत भी की गई है। ख़ास तौर पर दीन का मामला ऐसा नाजुक मामला है, इसमें बहस जो है वो बिल्कुल नहीं करनी चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला ने खुद फरमाया कि तुम किसी के झूठे खुदा को भी बुरा मत कहो, बदले में वो तुम्हारे सच्चे रब को नाउज़ुबिल्ला कुछ ऐसा कह देंगे कि जो मुनासिब नहीं। माँ काना नहीं थे इब्राहीम अलैहिस्सलाम यहूदी वला नसरानिया, और ना ही नसरानी, वलाकिन और लेकिन काना वो थे हनीफन यकसु मुस्लिमन फरमा बरदार, हमार नहीं काना वो थे मिनल मुशरिकीन, और ना ही वो मुशरकों में से थे। बेशक फरमाया इब्राहीम अलैहिस्सलाम ना तो यहूदी थे और ना ही नसरानी, बल्कि एक तरफ वाले फरमा बरदार थे और मुशरकों में से न थे। यानी इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ना तो यहूदी थे और ना ही नसरानी थे, बल्कि वह हनीफ थे, बहुत बड़े मोहद। इनका रुख और इनका रुझान बस सिर्फ एक अल्लाह की तरफ था, वो इसी के अहकाम पर चलते थे और इसी की इबादत करते थे, और वह मुशरिक भी नहीं थे। बेशक
ابراہیم علیہ السلام کی توحید اور ان کی تسلیم اور رضا کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے سورۃ النام میں فرمایا کہ بے شک میں نے اپنا چہرہ اس کی طرف متوجہ کر لیا ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا ہے ایک اللہ کی طرف ہو کر، اور میں مشرکوں میں سے نہیں۔ اور فرمایا سورۃ نحل میں بے شک ابراہیم علیہ السلام ایک امت ہے، اللہ کا فرما بردار، ایک اللہ کی طرف ہو جانے والا، اور وہ مشرکوں میں سے نہ تھا۔ یہ خود اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، سبحان اللہ۔ انا بے شک اول الناس سے زیادہ قریب ہیں لوگوں کے بھی ابراہیم علیہ السلام للذین ان لوگوں میں سے اتبعوہ جنہوں نے ان کی پیروی کی، وہذا اور یہ نبی ہیں، والذین اور وہ لوگ، والذین آمنوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے، واللہ اللہ ولی دوست ہے مومنین مومنوں کا۔ بے شک سب لوگوں سے ابراہیم علیہ السلام کے زیادہ قریب یقیناً وہی لوگ ہیں جنہوں نے ان کی پیروی کی، اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور وہ لوگ جو ایمان لائے، اور اللہ مومنوں کا دوست ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اگر تم اس معنی میں ابراہیم علیہ السلام کو نعوذ باللہ یہودی یا نصرانی کہتے ہو کہ ان کی شریعت تمہاری شریعت سے ملتی جلتی ہے، تو یہ بھی غلط ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ابراہیم خلیل علیہ السلام جو تھے، سب سے زیادہ قریب تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے زمانے میں ان کے دین کی اتباع کی، اور اب یہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھ ایمان لانے والے آپ کے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم، مہاجرین اور انصار، اور ان کے بعد آپ کی پیروی کرنے والے ہی سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے دین کی پیروی کرتے ہیں۔ یہی لوگ صحیح معنوں میں ابراہیم علیہ السلام کی طرح توحید پر مضبوطی سے قائم ہیں۔ یہی لوگ ہیں جنہوں نے حقیقتاً اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دیا ہے اور فرما بردار بن گئے ہیں۔ سورۃ نساء میں فرمایا دین کے لحاظ سے اس سے بہتر کون ہے جس نے اپنا چہرہ اللہ کے تابع کر دیا ہو جبکہ وہ نیکی کرنے والا ہو، اور اس نے ابراہیم علیہ السلام کی ملت کی پیروی کی جو ایک اللہ کی طرف ہو جانے والا تھا، اور اللہ نے ابراہیم علیہ السلام کو خاص دوست بنا لیا تھا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور فرمایا سورۃ النام میں کہہ دیجئے بے شک مجھے تو میرے رب نے سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کر دی ہے جو مضبوط دین ہے، اور ابراہیم علیہ السلام کی ملت جو ایک ہی طرف کے تھے اور مشرکوں میں سے نہ تھے۔ بے شک سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر نبی کے نبیوں میں سے قریبی دوست ہوتے ہیں، اور ان میں سے میرے قریبی دوست میرے باپ اور میرے رب کے قریبی دوست ابراہیم علیہ السلام ہیں۔ پھر آپ نے اس آیت کریمہ کی تلاوت فرمائی۔ سبحان اللہ، بہت خوبصورت آیات۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، قرآن کو پڑھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، اس کو سمجھ رہے ہیں، اور دیکھا جائے تو یہ ایسے ہی ہے، قرآن جب سمجھتے ہیں ہم تو ایسے لگتا ہے کہ جیسے اس کا نزول آج ہی ہو رہا ہو، کیونکہ اس کو ہم سمجھیں گے تو ہمیں سمجھ آئے گی نا کہ اللہ تعالیٰ ہم سے بات کیا کر رہے ہیں، اور کتنی اہم باتیں ہیں جو قرآن کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں۔ تو جب تک اس کو ترجمے کے ساتھ نہیں پڑھیں گے ہم کیسے جانیں گے ان واقعات کو، ان قصوں کو۔ اللہ تعالیٰ قرآن کو ہمارے دل کی ٹھنڈک اور آنکھوں کا نور بنا دیں، آمین۔ جب تک جئیں اس کے ساتھ جڑے رہیں، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔